अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम देखने वाले वफाकी और सूबाई सरकारी मुलाजमीन को आज की इस वीडियो में वेलकम करते हैं। आज की इस वीडियो में मुल्क भर के वफाकी और सूबाई सरकारी मुलाजमीन के साथ हायरिंग अलाउंस और हाउस रेंट अलाउंस में इजाफे की मुकम्मल तफसील, मुकम्मल डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। तो नाज़रीन गिरामी, सरकारी मुलाजमीन के हकूक़ के लिए वफाकी और सूबाई सतह पर यूनियंस जो है मुलाजमीन की जो तंजीमें हैं वो अपने अपने दायरा कार के मुताबिक काम करती हैं। हालिया दिनों में मुलाजमीन की तहरीक में मोहतरम जो रहमान अली बाजवा साहब हैं, रहमान अली बाजवा साहब का नाम कौमी सतह पर नुमाया हुआ है। तो नाज़रीन गिरामी, रहमान अली बाजवा साहब की मुदल्लल जदोजहद के बायस न सिर्फ वफाकी मुलाजमीन बल्कि सूबाई मुलाजमीन ने भी उनसे उम्मीदें वाबस्ता कर ली हैं। तो अब जब वफाकी हुकूमत ने हायरिंग और रेंटल सेलिंग अलाउंस बढ़ाने का फैसला किया है, 85% इजाफे का फैसला किया है, तो छोटे शहरों और ख़ास तौर पर सूबाई मुलाजमीन में गम और गुस्सा की लहर दौड़ गई है। सूबाई मुलाजमीन का कहना है कि जिस तरह से वफाकी मुलाजमीन को हायरिंग अलाउंस में 85% इजाफा किया जा रहा है, तो सेम टू सेम सूबाई मुलाजमीन को भी 85% जो हाउस रेंट अलाउंस है उसमें इजाफा किया जाए। तो नाज़रीन करम, आज की ये वीडियो क्लिप आपके साथ शेयर करने का मकसद ये है कि तमाम सूबाई मुलाजमीन को चाहिए कि वो वफाकी मुलाजमीन या उनकी यूनियन से नाराज़ होने की बजाय ये समझने की कोशिश करें कि सूबाई मुलाजमीन ऐसा क्या करें कि जिससे वो भी अपने हकूक़ हासिल कर सकें, डिस्पैरिटी अलाउंस हासिल कर सकें वफाक की तर्ज पर, या फिर वफाक की तर्ज पर हाउस रेंट अलाउंस किस तरह से सूबाई मुलाजमीन भी हासिल कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो इसके बैकग्राउंड से आपको आगाह करते चलें कि पाकिस्तान में दो सतहों पर सरकारी मुलाजमीन है। सरकारी मुलाजमीन को दो सतहों पर डिवाइड किया गया है। पहली सतह, एक वो मुलाजमीन जो वफाक के मतहत काम कर रहे हैं और उनकी तनख्वाह हैं और उनके जो मरात हैं वो एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न और मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड वर्क्स के क़वायद ज़वाबित यानी कि FRSR और AAR 2002 के तहत तय होती हैं। जबकि दूसरी सतह सूबाई मुलाजमीन की है जिनकी मरात का इन्हसार उनकी अपने सूबाई बजट और क़वायद ज़वाबित पर होता है। तो क्या में पाकिस्तान के फौरी बाद वफाकी दारुल हुकूमत कराची में ईस्ट ऑफिस कायम किया गया जो सरकारी रहाइश के इंतज़ाम और अलाटमेंट का ज़िम्मेदार था। बाद अदा ये निज़ाम इस्लामाबाद में मुंतकिल हुआ। ये पूरा ढांचा वफाकी अफसरान के लिए बनाया गया है जिनकी तैनाती वजारतों और मरकज़ी दफातर में होती है। तो जनाब अली, सूबों में ऐसा कोई मरकज़ी इदारा या फिर हाउसिंग पूल कायम ही नहीं किया गया। चुनांचे वफाकी अफसर इस्लामाबाद, पिंडी, लाहौर, कराची वगैरह में हायरिंग अलाउंस लेते हैं और सूबाई अफसर हायरिंग अलाउंस से महरूम हैं। सूबाई बजट में हायरिंग एक्सपेंडिचर के लिए कोई बाकायदा मत महदूद नहीं है, जबकि वफाकी बजट में ये खर्च हाउस रेंट हायरिंग A038 अलाउंसेस अदर्स के तहत शामिल होता है। सूबों में यह सिर्फ हाउस रेंट अलाउंस यानी कि बुनियादी तनख्वाह का 45% मुकर्रर किया गया है, जबकि अलग बजट में ही हायरिंग ऑफ प्राइवेट अकोमोडेशन नहीं रखा गया। इसलिए सूबाई मुलाजमीन सिर्फ फिक्स अलाउंस लेते हैं, जबकि वफाकी मुलाजमीन असल किराए के मुताबिक रकम वसूल करते हैं। और इस हवाले से जैसा कि आपको पता है कि रिसेंट 2-3 दफ़ा सर्वे भी करवाया गया है हायरिंग अलाउंस को रिवाइज़ करने से पहले। पाकिस्तान के 5-6 बड़े शहरों में जहाँ पर हायरिंग अलाउंस मिलता है उन बड़े शहरों में सर्वे करवाया गया है, यानी कि ग्राउंड की सतह पर ये सर्वे करवाया गया है। ये देखा गया है कि घरों में किराया जो है वो किस कदर है, एवरेज जो घरों का रेंट है वो कितना है। तो वफाकी हुकूमत ने मुल्क के 6 बड़े शहरों में, जिनमें इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर, कराची, पेशावर और क्वेटा शामिल हैं, ये वो इलाके हैं जहां रहायशी बहरान किराए की बुलंदी और वफाकी दफातर की अक्सरियत पाई जाती है। इसके अलावा इदारा जाती तौर पर इन शहरों में ईस्ट ऑफिस की मौजूदगी और रेंटल मार्केट का बंदोबस्त मुमकिन था। छोटे शहरों में वफाकी दफातर कम थे, इसलिए वहाँ हायरिंग निज़ाम का जवाज़ ही नहीं समझा गया। तो यूँ बड़े शहरों के मुलाजमीन को असल किराया मिला और दूसरे सिर्फ 40-45% अलाउंस तक महदूद रहे। इसके बाद 1973 से 2000 के दरमियान जब वफाक ने अपने मुलाजमीन के लिए हायरिंग रूल्स अपडेट किए तो सूबाई हुकूमतों ने वही तरमीम इख्तियार नहीं की जिसमें पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध और बलोचिस्तान ने कभी अपनी सतह पर प्रोविंशियल अकोमोडेशन एलोकेशन रूल्स नहीं बनाए। अगरचे मुख्तलिफ औकात में सूबाई मुलाजमीन के मुतालबात सामने आए, खसूसन KPK और बलोचिस्तान में, लेकिन कोई बाकायदा नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया। वजूहात में माली वसाइल की कमी, छोटे शहरों में रेंटल डेटा की अदम दस्तयाबी और सूबाई असम्बलियों में इस मसले को तरजीह न देना शामिल हैं। तो अब जब वफाकी मुलाजमीन के लिए हायरिंग मुकम्मल तौर पर कानूनी है, क्योंकि FR45A AAR 2002 और 2004 के नोटिफिकेशन में
اس کی وضاحت موجود ہے۔ جبکہ صوبائی ملازمین کے لیے اگرچہ ہاؤس رینٹ الاؤنس ایک بنیادی حق کے طور پر دیا جاتا ہے، مگر ہائرنگ آف پرائیویٹ اکاموڈیشن کا قانونی فریم ورک ہی موجود نہیں ہے صوبوں میں، تو لہٰذا صوبائی حکومتیں پابند نہیں جب تک وہ اپنی اسمبلی سے اس نوعیت کے قواعد منظور نہ کروائیں۔ تو اب بات کرتے ہیں کہ ہائرنگ کا آغاز قیام پاکستان کے فوراً بعد وفاقی دارالحکومت میں ایسٹ آفس کے ذریعے ہوا، جبکہ صوبوں نے اس ایسٹ آفس کو اختیار نہیں کیا کہ ان کے پاس نہ ہی بجٹ تھا اور نہ ہی قواعد اور نہ ہی رہائشی نظام تھا، جبکہ بڑے شہر اس لیے منتخب ہوئے کہ وہاں وفاقی دفاتر، کرایوں کا بحران اور ادارہ جاتی ڈھانچہ پہلے سے موجود تھا۔ یوں شہری وفاقی ملازمین مستفید ہوتے گئے، جبکہ دیہی اور صوبائی ملازمین محروم رہے اور ایک واضح طبقاتی فرق پیدا ہو گیا۔ تو صوبائی ملازمین اور صوبائی ملازمین کی یونینز کے لیے یہ تجاویز ہیں کہ صوبائی ملازمین کے لیے سب سے پہلا قدم یہ ہونا چاہیے کہ وہ اپنی صوبائی یونینز کے پلیٹ فارم سے ہاؤسنگ الاؤنس ریفارمز کا مطالبہ ایک متحد موقف کے ساتھ پیش کریں۔ الگ الگ آوازوں کی بجائے ایک مرکزی نمائندہ فورم بنانا ضروری ہے جو فائنانس ڈپارٹمنٹ، HNDAD اور اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی تک رسائی رکھتا ہو۔ دوسرے نمبر پر قواعد کی سطح پر قانون سازی کی تجویز۔ صوبائی حکومتوں کو چاہیے کہ وہ وفاقی الاٹمنٹ اینڈ ہائرنگ رولز 2002 کی طرز پر اپنے پروونشل اکاموڈیشن رولز بنائیں۔ یہ قواعد اسمبلی سے منظور کروا کر قانونی شکل دی جا سکتی ہے تاکہ کسی بھی ملازم کو آئندہ اس سہولت سے محروم نہ رکھا جائے۔ اس کے علاوہ قواعد میں ہائرنگ آف پرائیویٹ اکاموڈیشن کا واضح فریم ورک شامل ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ دوسرے نمبر پر بجٹ میں علیحدہ ہیڈ آف اکاؤنٹ شامل کیا جائے۔ ہر صوبے کے سالانہ بجٹ میں ہائرنگ ایکسپینڈیچر کے لیے ایک نیا ہیڈ شامل کیا جائے تاکہ مالی اجازت کا باقاعدہ راستہ بنے۔ یہ صرف ایک نوٹیفیکیشن سے ممکن نہیں بلکہ بجٹ بک میں اندراج کے بعد ہی اسے عملی جامہ پہنایا جا سکتا ہے۔ تیسرے نمبر پر صوبائی ہاؤسنگ پول یا اسٹیٹ آفس کا قیام۔ ہر صوبے میں ایک مرکزی پروونشل اسٹیٹ آفس قائم کیا جائے جو رہائشی الاٹمنٹ، ہاؤس لسٹنگ اور ہائرنگ کے انتظامات سنبھالے۔ اس سے کرایوں کا ڈیٹا بیس بنے گا، غلط الاٹمنٹ رکے گی اور شفاف نظام وجود میں آئے گا۔ چوتھے نمبر پر وفاقی یونینز کے ساتھ اشتراک۔ صوبائی یونینز کو وفاقی یونینز سے تصادم کی بجائے اشتراک عمل کی راہ اپنانی چاہیے۔ رحمان علی باجوہ صاحب جیسے تجربہ کار رہنما اگر ایک مشترکہ ورکنگ گروپ بنائیں تو صوبوں کے لیے راہ آسان ہو سکتی ہے۔ وفاقی نظام کا تجربہ سیکھ کر صوبائی سطح پر بھی اسے نافذ کیا جا سکتا ہے۔ جبکہ پانچویں نمبر پر شعور اور دستاویزی مہم۔ صوبائی یونینز کو چاہیے کہ وہ ایک اویئرنیس ڈرائیو شروع کریں جس میں یہ واضح کیا جائے کہ ہائرنگ صرف ایک مالی سہولت نہیں بلکہ ملازمت کا بنیادی حق ہے۔ یعنی کہ یہ جو ہائرنگ الاؤنس ہے یہ صوبائی ملازمین کا حکومت پر بوجھ نہیں بلکہ صوبائی ملازمین کا بھی وفاقی ملازمین کی طرز پر قانونی حق ہے۔ ہر صوبے کی ضلع میں ملازمین سے ڈاٹا اکٹھا کیا جائے، رینٹ مارکیٹ کا سروے کیا جائے اور اعداد و شمار کے ساتھ حکومت کو سفارشات پیش کی جائیں۔ چھٹے نمبر پر میڈیا اور سوشل میڈیا پلیٹ فارم کا استعمال کیا جائے۔ صوبائی ملازمین اپنے حق کے لیے مثبت انداز میں میڈیا پر بیانیہ بنائیں۔ اخبارات، سوشل میڈیا اور ٹی وی ٹاک شوز میں یہ سوال اٹھایا جائے کہ آخر صوبائی ملازمین کم تر شہری کیوں سمجھے جا رہے ہیں۔ بیانیہ جتنا مضبوط ہوگا پالیسی اتنی ہی جلدی بدلے گی۔ تو اس کا خلاصہ یہ ہے کہ اب جب وفاقی ملازمین کو 85% ہائرنگ الاؤنس ملنے جا رہا ہے تو جو صوبائی ملازمین ہے وہ اپنا کمپیریزن وفاقی ملازمین کے ساتھ نہ کریں۔ یہ وقت وفاق اور صوبوں کے درمیان مقابلہ کرنے کا نہیں ہے بلکہ مساوات کی بنیاد پر حقوق مانگنے کا ٹائم ہے۔ اگر صوبائی یونینز اپنے موقف کو قانونی، مالی اور اخلاقی بنیادوں پر منظم کر لیں تو وہی سہولتیں حاصل ہو سکتی ہیں جو وفاقی ملازمین کو حاصل ہیں۔ یہ جدوجہد کسی کے خلاف نہیں ہے بلکہ ایک منصفانہ توازن کے حق میں ہے۔